मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया जहान के लिए रहमत बनाकर भेजे गए थे। जैसे कि फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, हमने आपको भेजा है दुनिया जहान के तमाम इंसानों के लिए रहमत बनाकर। चुनांचे आपके घर वालों के साथ, आपके सहाबा के साथ, बच्चों के साथ, ख़वातीन के साथ, ग़ुलामों के साथ, मजबूरों के साथ, परेशान हाल लोगों के साथ आपकी रहमत के बेशुमार वाक़यात हमारे सामने आते हैं। बहुत ज़्यादा ख्याल रखते थे आप, छोटी छोटी बातों का ख्याल रखते थे, छोटे बड़े की कोई तमीज़ नहीं करते थे। छोटे से छोटे लोगों पर भी आप मेहरबानी फरमाया करते थे। ये वाक़या है हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह का। जाबिर बिन अब्दुल्लाह बयान करते हैं कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तकरीबन 21 ग़ज़वात में जंगों में शरीक हुआ हूँ। और वो बताते हैं कि एक ग़ज़वे ज़ातुर रिक़ा, उस ग़ज़वे में मैं शरीक था और मेरा ऊँट कमज़ोर था, थक कर बैठ गया था। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाल ये था कि आप उस ग़ज़वे में जो कारवां चल रहा था, कभी आप आगे जाते, कभी पीछे जाते, हर एक का हाल पूछते, दुआ करते उसके लिए। चुनांचे जाबिर बिन अब्दुल्लाह जो एक जवान सहाबी थे, वो बताते हैं कि मेरा ऊँट थक कर बैठ गया था और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सरदार काफ़िला थे, बल्कि सरदार इंसानियत थे, वो मेरी तरफ तशरीफ़ लाए। उस वक्त कह रहा था, अम्मा अम्मा ये क्या मुसीबत है, मेरा ऊँट बड़ा बेकार ऊँट है, हमेशा ऐसे गड़बड़ करता है। आपने पूछा ये कौन है? उन्होंने कहा, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान जाए, मैं जाबिर हूँ, अब्दुल्लाह का बेटा। आपने पूछा क्या मामला है? उन्होंने कहा, मेरा ऊँट थक कर बैठ गया है। आपने फरमाया तुम्हारे पास कोई लाठी है? एक छोटी सी लाठी दी उन्होंने। आपने उस ऊँट को उससे ठोका दिया, फिर उसे खड़ा किया, फिर उसे बिठाया, फिर उसके पैर को दबाया और फिर फरमाया इन्हें पैर को नीचे किया ताकि उस पर पैर रखकर वो हज़रत जाबिर ऊपर चढ़ जाए, और आपको सहारा दिया हज़रत जाबिर को, और वो उस पर सवार हो गए। फिर उसके बाद ऊँट के अंदर एक ताकत आ गई। ये मोजिज़ा भी था रसूलुल्लाह का, और अल्लाह ताला की मदद की भी एक अलामत थी ये। और वो ऊँट काफ़ी तेज़ तेज़ चलने लगा। और हज़रत जाबिर फरमाते हैं, आपके नौजवान सहाबी, कि उस रात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कम से कम 25 बार मेरे लिए मग़फ़िरत की दुआ की। मग़फ़िरत कामिला का पैगाम लेकर आए थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो नबी रहमत भी थे और नबी मग़फ़िरत भी थे। आपके मिशन का मकसद ही ये था कि तमाम इंसानों की अल्लाह तबारक व तआला मग़फ़िरत फरमा दे और सब के सब लोग दुनिया में अच्छी ज़िंदगी गुजारें और आखिरत में अल्लाह ताला की रहमत और मग़फ़िरत से इस्तिफ़ादा करते हुए हमेशा हमेशा के लिए आराम और सुकून और चैन और इज़्ज़त की ज़िंदगी गुजारें आखिरत में। कितनी बड़ी बात। हज़रत जाबिर फरमाते हैं कि उस रात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कम से कम 25 बार मेरे लिए मग़फ़िरत की। फिर उसी दौरान में हुज़ूर ने उनसे पूछा कि तुम्हारे अब्दुल्लाह, तुम्हारे वालिद अब्दुल्लाह जिनका जंग उहद में इंतकाल हो गया, उन्होंने क्या कुछ छोड़ा है, औलाद वगैरह छोड़ी है? उन्होंने जवाब दिया, 7 औरतें छोड़ी हैं, एक तो मेरी माँ है बेवा, और मेरी 6 बहनें हैं। अच्छा, फिर कुछ कर्ज़ वगैरह भी छोड़ा है? जी हाँ, बहुत सा कर्ज़ भी छोड़ा है मेरे वालिद ने। तो आपने इरशाद फरमाया, जब तुम मदीने आओ तो ये जो कर्ज़ वाले लोग हैं उन सब के बारे में बात करो।
اور اگر وہ انکار کر دے تو جب تمہاری کھجوریں توڑنے کا وقت آئے تو مجھے اطلاع دینا۔ پھر آپ نے مزید پوچھا کیا تم نے شادی کر لی؟ کہا جی ہاں یا رسول اللہ، میں نے شادی کر لی۔ کس سے کی ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ میں نے فلاں قبیلے کی، فلاں صاحب کی، فلاں عورت سے شادی کی اور وہ بیوہ ہے۔ آپ نے فرمایا تم جوان آدمی ہو، تم نے کسی جوان خاتون سے شادی کیوں نہیں کی جس سے تم کھیلتے اور وہ تم سے کھیلتی؟ انسان کی یہ بھی ایک ضرورت ہے، ایک جوان آدمی کو ایک جوان لڑکی ملنی چاہیے تاکہ وہ ہنسی خوشی کے ساتھ، مسرت کے ساتھ زندگی گزاریں۔ حضرت جابر نے جواب دیا یا رسول اللہ، میری بہنیں وہ بے تربیت یافتہ ہیں، جوان لڑکیاں ہیں، اس لیے میں نے اس بات کو ناپسند کیا کہ کسی جوان عورت سے شادی کروں جو ان کی تربیت نہ کر سکے، اسی لیے میں نے ایک بیوہ عورت سے شادی کر لی جو تجربہ کار۔ تو حضور نے کہا کہ بہت اچھا معاملہ کیا تم نے، بہت اچھا طریقہ اختیار کیا۔ پھر آپ نے پوچھا تم نے اونٹ کتنے میں خریدا؟ انہوں نے کہا کہ میں نے 5 اوقیہ سونے کے بدلے میں خریدا ہے۔ تو حضور نے کہا اچھا، تو اس اونٹ کو ہم نے خرید لیا۔ پھر آپ نے حضرت جب مدینہ تشریف لے گئے وہ اپنا اونٹ لے کر آئے، حضرت بلال کو بلایا جن کے سپرد اس زمانے میں آپ کے پیمنٹ وغیرہ کے معاملات ہوتے تھے، کہا کہ ان کو 5 اوقیہ سونا دے دو، ان کے والد عبداللہ ان کا قرضہ ادا کرنے میں مدد ملے گی، ہاں 3 اوقیہ سونا اور زیادہ دے دو۔ اور پھر کہا کہ یہ اونٹ بھی تمہارا ہی ہے۔ یہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نوازنے کا ایک طریقہ تھا کہ کسی سے کوئی چیز لیتے تو خرید لیتے اور پھر اس کے بعد وہ چیز بھی اسی کو عطا کر دیتے تاکہ کسی کے آدمی کے اندر کمتری کا احساس نہ ہو کہ مجھے خیرات دی گئی۔ پھر اس کے بعد آپ نے پوچھا کہ مدینے میں کیا تم نے قرض خواہوں کے سلسلے میں بات چیت پوری کر لی؟ انہوں نے کہا کہ ہاں یا رسول اللہ۔ تو آپ نے کہا ٹھیک ہے، جس دن تمہارے ہاں تمہارے باغ سے کھجوریں توڑی جائیں گی اس دن میرے پاس آنا۔ چنانچہ آپ کو اطلاع دی گئی، آپ وہاں پر تشریف لے گئے اور پھر اس کے بعد آپ نے برکت کی دعا کی۔ پھر جتنے قرض خواہ تھے جو کچھ ان کو دینا تھا سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ناپ کر دیتے چلے گئے۔ اور حضرت جابر بن عبداللہ بیان کرتے ہیں کہ اور بہت ساری کھجوریں بچ گئیں، بلکہ جتنے ہمارے پاس پیداوار ہوتی تھی اس سے زیادہ بچیں۔ یہ بھی ایک برکت کی بات ہے، رسول اللہ کا ایک معجزہ بھی۔ آدمی ایک اچھی نیت کے ساتھ ایک اچھا کام کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ برکت دیتا ہے۔ برکت کیا ہے؟ کسی چیز کا بڑھ جانا۔ اللہ ہماری صلاحیتوں میں برکت دیتا ہے، اللہ تعالیٰ ہماری آمدنی میں برکت دیتا ہے، اللہ تعالیٰ ہماری بیوی بچوں میں برکت دیتا ہے۔ دعا سکھائی آپ نے، اللہم بارک لنا فی اسماعنا و ابصارنا و قلوبنا و ازواجنا و ذریاتنا۔ اے اللہ ہمیں برکت سے نواز، ہماری سماعتوں میں، ہماری بصارتوں میں، ہماری بیویوں و شوہروں میں، ہمارے قلوب میں، دل و دماغ میں، اور ہماری اولاد میں۔ چیز تھوڑی ہوتی ہے، ہمارے لیے مفید ثابت ہوتی ہے، ضائع نہیں ہوتی۔ تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کاملہ کا ایک نمونہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اللہ پہ بھروسہ کرنے، اللہ کے کام میں لگ جانے، اللہ کے بندوں کے کام آنے اور سب کے لیے رحمت کاملہ بن جانے کی توفیق عطا فرمائے، بلکہ اس پوری امت کو لوگوں کی خدمت کرتے ہوئے خادم انسانیت بننا چاہیے، محسن انسانیت بننا چاہیے اور خیر خواہ انسانیت بننا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے اس بات کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔